इतनी बदतरीन धांधली जिसे ना तो दिल कबूल कर रहा है और ना दिमाग कबूल कर रहे हैं, ना आंखें कबूल कर रही हैं, ना पाकिस्तानी कौम कबूल कर रही है, ना उम्मीदवार कबूल कर रहे हैं, ना पोलिंग अमला कबूल कर रहा है। इसके बावजूद पाकिस्तान के ऊपर एक ऐसे मुसल्लत कर देना, अगर यही तमाशा लगाना था तो कौम का इतना वक्त, कौम का इतना पैसा, कौम की इतनी मसरूफियात तर्क करके ये तमाशा लगाने की जरूरत नहीं थी। इलेक्शन कमीशन बाहर ऑफिस में एक स्क्रीन नस्ब करता और कहता कि हमने इन उम्मीदवारों में से इसको मुंतखब कर लिया है, हमने ये पोलिंग का अमला और पोलिंग का अमल और ये कैंपेन, इसकी जरूरत ही नहीं थी। अगर ये फैसला इसी तरह शुराई निज़ाम के साथ होना है, जो शुराई निज़ाम पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत किया जा रहा है, तो बेहतर था कि जिन लोगों ने फैसला करना है वो 10 हैं, 5 हैं, 25 हैं, 100 हैं, वो सारे उम्मीदवारोों के नाम देखते, जो उनको मनपसंद होता वो उनको सेलेक्ट कर देते। और ये तो सिलेक्शन है, इलेक्शन नहीं, और सिलेक्शन भी एक लाडले के लिए तहरीक पाकिस्तान के उम्मीदवारों को हरा देना और फिर उनका रिजल्ट, जैसे जमान शाह साहब का हल्का है 240 में, उसमें वो 40,000 से अबव है, लेकिन रिजल्ट आया तो उनको 17,000 पर मीडिया पर भी ऐलान हो चुका उनकी जीत का, गैर हतमी गैर सरकारी नताइज में, और सारी चीज़ें सामने रही। जब उनका नतीजा आया तो वो 17,000 पर है और जीतने वाले को शायद 38,000 से अबव कर दिया गया है। तो इस तरह वोट की कटिंग ये तो बिल्कुल नामंजूर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं काशिफ रज़ा वॉइस में हूँ काशिफ रज़ा। आज प्रेस टॉक जो है वो की साद हुसैन रिजवी अमीर तहरीक लबैक पाकिस्तान ने, जो आपने उसकी कुछ क्लिप समाअत फरमाए, उसमें बहुत अहम ऐलानात किए गए साद हुसैन रिजवी की तरफ से, जिसमें सबसे पहले ये था कि कल वो एहतजाज करने जा रहे हैं तमाम पाकिस्तान के तमाम बड़े बड़े शहरों में। उन्होंने अपील की है अपने तमाम कारकुनान को तहरीक लबैक पाकिस्तान की। इसके अलावा उन्होंने ये कहा है कि हम फॉर्म 45 और 46 लेकर अदालत से रजू करेंगे। तो ये भी फ़ैसला बहुत खुशाइंद था। जमहूरियत में दो तरीके होते हैं अपना हक़ लेने की, एक होता है एहतजाज का तरीका, बग़ैर किसी नुकसान के, जो सियासी इमलाक हो दीगर चीज़ें उनको नुकसान के बग़ैर आप एहतजाज कर सकते हैं, ये जमहूरियत आपको हक़ देती है। इसके अलावा जो दूसरा तरीका है वो होता है अदालत से रजू करने का। तो दोनों तरीक़ों पर अमल दरामद कर रहे हैं तहरीक लबैक वाले, क्योंकि उनसे उनका हक़ छीना गया है। इससे पहले सैयद ज़मान अली शाह जाफ़री का, अब मैं आपको बताता चलूँ, NA 240 से वो इलेक्शन जीत रहे थे, बहुत बड़ी लीड उन्हें हासिल थी, और गैर सरकारी गैर हतमी नताइज के मुताबिक जो हमारा फ्रंट मीडिया है, तमाम चैनल्स ने भी उनकी जो जीत थी उनको चला दिया था। लेकिन जब इलेक्शन रोके गए, उसके बाद जब इलेक्शन अनाउंस होते हैं तो सैयद ज़मान अली शाह जाफ़री का जिसकी जो सीट होती है वो उन्हें हरवा दी जाती है। इसके अलावा जो साद रिजवी वाली सीट थी वो भी रात गए, वो 80% नताइज के मुताबिक वो जीत कर रहे थे, वो आगे थे बहुत ज़्यादा अपने अपोनेंट से। लेकिन जब इलेक्शन दोबारा से जब नताइज आते हैं बकाया 20% के, तो वो फिर वहाँ से हार जाते हैं। इस तरह तमाम अहम जो सीटें हैं, अब्दुल कादिर पटेल वाली सीट सैयद काशिफ अली शाह साहब लीड कर रहे थे, और दीगर सीटें जो हैं सूबाई सीटें हों, इसकी सूबाई की जो पंजाब की सीटें थीं वो 4-5 सीटें जो हैं वो ऑलमोस्ट विन कर चुके थे तहरीक लबैक पाकिस्तान की, वो चेंज की गई या कि चेंज की जा रही हैं। और साद हुसैन रिजवी का ये भी कहना था कि हमारे जो तमाम जितनी भी हमारी सीटें थी जहाँ से हम जीत रहे थे या जीतने की पोजीशन में थे, वो तमाम के नताइज रोके गए, फिर उसको चेंज किए गए, और अब भी बहुत से के नताइज आए नहीं, और ये गैर हतमी गैर सरकारी नताइज की बात हो रही है। इसके अलावा अगर बात की जाए तहरीक इंसाफ की, तो तहरीक इंसाफ तकरीबन 94 सीटों के साथ इस वक्त आगे है कौमी असम्बली की, और जबकि 72 या 74 सीटें हैं मुस्लिम लीग नून की, और 52 सीटें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं, 12 सीटें MQM की हैं, और फिर JUIF और IPP की 2-2 सीटें इस तरह हैं, और तहरीक लबैक पाकिस्तान की कोई सीट शो नहीं की जा रही। और बात की जाए पंजाब असम्बली से, तो वहाँ टक्कर का मुकाबला चल रहा है इस वक्त। नून लीग, कभी नून लीग आगे होती है 1-2 सीटों से 122 126 सीटें, कभी आज़ाद उम्मीदवार जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता हैं वो आगे होते हैं। तो वहाँ ज़बरदस्त मुकाबला चल रहा है। KP से KP से जो सूबाई सीटें हैं वो तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो जीत चुके हैं, हुकूमत वहाँ पर उनकी ही आएगी। जबकि बात की जाए सिंध की, तो सिंध से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो भारी अक्सरियत से, बहुत से शहर ऐसे हैं जिनमें पीपल्स पार्टी ने क्लीन स्वीप किया है, सूबाई से भी नेशनल से भी, तो बहुत बड़ी तादाद में वो सीटें यहाँ से जीते हैं। तो सिंध में हुकूमत एक बार फिर, ये चौथी बार होगा कि सिंध में
پاکستان پیپلز پارٹی حکومت کرنے جا رہی ہے۔ اب بات کی جائے کراچی کی تو ایم کیو ایم نے بھی بہت اچھی خاصی سیٹیں اس بار نکالی ہیں، صوبائی سے غالباً 20 یا 22 سیٹیں اور نیشنل سے 10 یا 12 سیٹیں جو ہے ایم کے پاکستان نکالنے میں کامیاب ہوئی ہے، جبکہ جماعت اسلامی کے لیے یہ میرے لیے بھی حیران کن تھا۔ جماعت اسلامی کی جتنی شاندار کمپیننگ تھی، جس طرح عوام انہیں بیک کر رہی تھی، تو ریزلٹس بالکل اس کے غیر متوقع رہے، اور یہی سیم چیز جو ہے تحریک لبیک پاکستان کے لیے بھی ہے۔ ان کی کمپیننگ بہت شاندار تھی، سعد حسین رضوی نے پورے پاکستان میں کمپیننگ کی، جو کراچی کا جلسہ ہوا نیشنل جناح باغ کا وہ بہت زبردست رہا تھا۔ اس کے علاوہ بھی ہم لوگوں سے جو ہم نے پوچھا، ہم نے اورنگی کا سروے کیا جس کی ویڈیو ہمارے یوٹیوب چینل میں موجود ہے، وہ بھی عوام کا یہی کہنا تھا، تقریباً 40 سے 45% کہ ہم تحریک لبیک کے ساتھ ہیں، 45% یا 40% لوگ تحریک انصاف کے ساتھ تھے، لیکن یک الیکشن کے بعد یہ چیزیں سمجھ سے بالا تر ہیں۔ تو میرا الیکشن کمیشن کے اگر کوئی بھی اثرات سن رہے ہیں تو ان سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ اس طرح سبوتاش نہ کیا جائے اس معاملے کو، کہ عوام کا جو اعتماد ہے وہ اٹھ جائے الیکشن کمیشن سے، الیکشن کے معاملات سے، ان چیزوں سے پھر عوام ووٹ کاسٹ کرنے ہی باہر نہ نکلے، کہ انہیں پتہ ہو کہ ہمارے منتخب کردہ نمائندے جنہیں ہم ووٹ دیتے ہیں وہ ہمارے ووٹ کاسٹ ہی نہیں کیے جاتے، ہمارے نمائندوں کو آگے آنے ہی نہیں دیا جاتا۔ تو اس طرح بہت نقصان ہو سکتا ہے، پاکستان کو نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ فیصلہ وہی فیصلہ مانا جاتا ہے جو عوام فیصلہ کرتی ہے۔ تو عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے، بہتر ہے کہ عوام کا جو فیصلہ ہے اسے قبول کیا جائے اور اسے آن بورڈ لایا جائے، اور عوام کو بتایا جائے کہ آپ نے جو فیصلہ کیا تھا اس کے مطابق یہ سیٹیں فلاں شخص جیت رہا ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں نواز شریف کی یہاں بات کریں، وہاں نواز شریف نے بہت ابھی خطاب کیا قوم سے لاہور میں۔ انہوں نے یہ کہا، پہلے تو خیر کہہ رہے تھے کہ ہم تمام سیٹیں یا بہت سی سیٹیں جیت کر ہم اکثریتی تعداد میں اپنی حکومت بنائیں گے، لیکن اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں ہم سے مل بانٹ کر چلیں اور ملک پاکستان کی خدمت کریں۔ اب وہ کون سی خدمت کی بات کر رہے تھے یہ تو میں نہیں جانتا، لیکن یہ کہ وہ دیگر پارٹیوں کو انہوں نے دعوت دی، اور پھر شہباز شریف کو یہ ٹاسک دیا گیا کہ وہ تمام پارٹیوں سے رابطہ کریں گے۔ انہوں نے رابطہ کیا آصف علی زرداری سے، جو لاہور کے لیے روانہ ہو چکے ہیں اور وہ کچھ ہی دیر میں لاہور پہنچیں گے۔ تو اب دیکھتے ہیں کیا کھچڑی بننے جا رہی ہے۔ ایم کیو ایم سے رابطہ کیا گیا آصف زرداری کی طرف سے، تو ممکنہ طور پر اگرچہ آصف زرداری اور بلال بھٹو مان جاتے ہیں تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم پاکستان مل کر ایک حکومت، ایک مخلوق حکومت بنے گی، جو لاسٹ ابھی 15-16 مہینے چل چکی ہے۔ اور دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے اسد کیسر نے یہ کہا ہے کہ ہم کل عمران خان صاحب سے ہماری وکلا ٹیم ملاقات کرے گی، پھر خان صاحب کا جو پیغام آئے گا ہم اس پر عمل درآمد کریں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ خان صاحب کیا پیغام دیتے ہیں، کیا پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر پی ٹی آئی حکومت بناتی ہے یا پھر پی ٹی آئی اپوزیشن میں بیٹھتی ہے اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی مل کے حکومت بناتی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ایک دو دن میں کنفرم ہو جائیں گی، تو ہمیں معلوم ہوگا کہ پاکستان کا وزیر اعظم کون بننے جا رہا ہے اور حکومت کس کی بنے گی اور کتنی تعداد میں بنے گی، کس کو کیا حصہ ملے گا، کیونکہ جب مخلوط حکومت بنتی ہے تو سب کو حصے دیے جاتے ہیں، وہ پھر معاملے بہت زیادہ پیچیدہ ہو جاتے ہیں۔ اور دوسری چیز تحریک لبیک کے حوالے سے اب ہم دیکھتے ہیں، کل سے انہوں نے اپنی مظاہروں کا اعلان کر دیا ہے اور عدالت جانے کا بھی اعلان کیا ہے، تو اس کے کیا رزلٹ نکلتے ہیں، جو رزلٹس رک گئے ہیں وہ کب آتے ہیں اور کیا ہوتا ہے، یہ سب چیزیں جب تک ہمیں پہنچیں گی تو ہم آپ تک پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی آپ سے ملاقات، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔